बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हमारे लिए बहुत एज़ाज़ की बात है कि आज इस्लामी जमहूरिया ईरान के वज़ीर सकाफ़त और सियाहत हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं और उन्होंने अपने मसरूफ़ शेड्यूल में से बहुत हमारे लिए वक्त निकाला है। हम उनके बहुत ही एहसानमंद हैं और मैं सिटी 42 ग्रुप की तरफ से उनको वेलकम करता हूँ। मैं मोहतरम आपसे सबसे पहला सवाल ये करना चाहता हूँ कि पाकिस्तान और ईरान के ताल्लुकात तो देरीना हैं, हिस्टोरिक हैं, सकाफ़ती भी हैं और मजहबी भी हैं, इस्लामी भी हैं, लेकिन इनके ऊपर कुछ धूल छाई रही है। कभी कभी तो हमारे मेहरबान दोस्त अमेरिका साहब जो हैं वो हमारे आड़े आते रहे हैं, कभी कभी कुछ मुसलमान दोस्त ममालिक भी आड़े आते रहे हैं, लेकिन अब तब्दीली आ रही है, बहुत तब्दीली आ रही है। हमने भी फ़ैसला कर लिया है कि अमेरिका से हम अपनी निजात हासिल करेंगे और कुछ सऊदी अरब और आपके ताल्लुकात बहुत अच्छे हो गए हैं। तो इस सूरत हाल में आप क्या देखते हैं कि हमारे लिए नई अपॉर्चुनिटीज़, नए मौक़े हैं ताल्लुकात को मज़ीद बेहतर करने के? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मनम तशक्कुर मिकनम सलीम बुखारी साहब जो एक बहुत मोहतरम शख्सियत हैं और बहुत अच्छे एंकर हैं, और आपके तवज्जो से आपके जो व्यूवर्स हैं, देखने वाले हैं, उनको मैं सलाम पेश करता हूं। उनके लिए मैं अदाए एहतराम बजा लाता हूं ताकि आपके प्रोग्राम के तवज्जो से मैं उनसे मुखातिब हो सकूं। आगाज़ ज़रग़मी, पाकिस्तान और ईरान के दरमियान ज़ियारात के हवाले से बड़े दरीना ताल्लुकात भी हैं और दरीना मसाइल भी रहे हैं। आपको मालूम है कि रोड के रूट से जाने में क्या दिक्कतें पेश आती रही हैं, लिहाजा ज़रूरत थी इस बात की कि जो एयर लिंक्स हैं उनको मजबूत किया जाए। लेकिन बदकिस्मती की बात है कि दूसरे ममालिक की तरह से हमारे एयर लिंक्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा क्लोज़ और मजबूत नहीं हैं। मैं जनाब सलीम बुखारी साहब आपके पहले सवाल का जवाब दे दूं। जिस तरह आपने इशारा किया, आलम इस्लाम को मुत्तहिद होना चाहिए, इसमें किसी तरह का इस्तिस्ना नहीं है, और तफरक़े में जो तफरक़े पैदा करने की जो अवामिल हैं उनको दूर करना चाहिए। हम इस बात पे यकीन रखते हैं कि अमेरिका बहुत ज़्यादा इस बात का ख़्वाहां है कि इस्लामी ममालिक के माबैन तफरक़ा वजूद में लाए, तफरक़ा लाए। जिस कदर हम अजनबियों, ख़ास तौर पर अमेरिका की जो मुदाखलत है उसे कम करेंगे, उसी कदर, उसी तरह, उसी अंदाजे से जो वहदत और इत्तेहाद की फ़ज़ा है वो कायम हो सकेगी। ईरान और पाकिस्तान बहुत अच्छा आइडियल हो सकता है इस इस्लामी वहदत के लिए। हम हर दो इस्लामी जमहूरियाँ हैं, हर दोनों के पास एक देरीना तारीख़ है। दोनों की जो सकाफ़त है वो पाक, सालिम और असील है। मैं इन चंद दिनों में जब पाकिस्तान की सड़कों पर मैं चल रहा था तो सकाफ़ती लिहाज से मुझे यूँ लग रहा था कि जैसे मैं ईरान में ही हूँ। दोनों मालिक के माबैन जो नेचर है वो बहुत सारा तनव्वुर है, उसमें बहुत सारी डाइवर्सिटी है। हमारे हुक्काम और आवाम में ये शौक़ है कि आपसी ताल्लुकात मज़ीद फ़रोग़ पाएँ, एक दूसरे के करीब आएँ। इसीलिए हम ये सोचते हैं, जो 65,000 का फिगर है कि ईरानी सयाह जो पाकिस्तान आए हैं वो कई गुना ज़्यादा बढ़ें, और इसी तरह पाकिस्तानी सयाह जो उनके लिए सहूलियात ईजाद करके वो कई गुना बढ़ें, पाकिस्तानी सयाह ईरान का विज़िट करें। और इस हवाले से जो इनकी मुश्किलात दूर करने और एयरलाइन और हवाई रास्ते के आपसी ताल्लुकात को फ़रोग़ देने के हवाले से इस वक्त 15 फ़्लाइट जो हफ्ते में चल रही हैं, दोनों जानिब, दो तरफ़ा या दोनों जानिब की तरफ से शौक़ को मद्देनज़र रखते हुए ये बहुत कम है, महदूद है, इसे बढ़ाना चाहिए। और ज़मीनी रास्ते के हवाले से जब आप ईरान में दाखिल होते हैं, मीर जावा से लेके आगे तक जो है वो हमारे जो जाते हैं वो कुशादा हैं, ट्रांजिट के हवाले से हाईवेज़ हैं मशहद के लिए या दीगर जो हमारे मुतबरका जगह हैं। और मेरे इस सफ़र में मेरे साथ बहुत सारी ईरान की ट्रैवल एजेंसीज़ आई हैं। इस वक्त जब आपके साथ इंटरव्यू हो रहा है, उसके दूसरी साइड एक ही वक्त में दूसरी तरफ जो ट्रैवल एजेंसीज ईरान और पाकिस्तान के माबैन B2B मुज़ाकरात चल रहे हैं, ताकि वो आपस में जो इजराई करने के लिए जो डिटेल्स हैं उन पर बातचीत करें, आपसी ताल्लुकात को दो तरफ़ा ताल्लुकात को फ़रोग़ देने और जो रुकावटें उन्हें दूर करने और उन्हें हल करने के लिए राह जो है वो तलाश करें। आगाज़ ज़रग़मी, एक आम तासुर है कि अगर आपने ईरान में इनकलाब के समरात देखने हैं तो आप ईरान जाएं। इसी हवाले से मैं ये पूछूंगा कि एक जो तासुर ये है कि जी ईरान बड़ा क़दामत पसंद है, पुरानी ख़यालात हैं, कीश एक आपने बिज़नेस हब डेवलप की है, टूरिस्ट के लिए भी वो बहुत बड़ी अट्रैक्शन है, इसके हवाले से कुछ फरमाएंगे? आपका बात का पहला हिस्सा बिल्कुल ठीक है कि
اسلامی جمہوریہ ایران جو ہے وہ انقلاب اسلامی کے ثمرات کو دیکھنے کے لیے ایک ایگزیبیشن، ایک نمائش اور یہ بھی مت بھولیں کہ عالمی استکبار، خاص طور پہ امریکہ نے اپنے ظالم اور غیر انسانی، غیر بشری جو پابندیاں ہیں ان کے ذریعے کوشش کی کہ ہمارے ملک کو جو ہے وہ زمین بوس کیا کریں اور روزمرہ کی جو ایکٹیویٹیز ہیں لوگوں کی ان میں خلل ایجاد کریں۔ بہت سارے یہ سوچتے تھے کہ امریکہ کے اس برتاؤ کے ساتھ اس وقت ایران جو ہے وہاں آنا جانا جو ہے وہ اونٹ اور گھوڑے پر لوگ آتے جاتے ہیں، تمام کارخانے بند ہو گئے ہیں اور لوگ جو ہیں وہ رات کے کھانے سے بھی محروم ہو چکے ہیں۔ لیکن جب وہ آتے ہیں اور ایران کی اس جو ہے وہ پیش رفت، اس ڈیولپمنٹ، ترقی کو دیکھتے ہیں، وہاں خوبصورتی کو دیکھتے ہیں، جو کاوشیں اقتصادی لحاظ سے دیکھتے ہیں، علمی لحاظ سے جو کاوشیں کو نزدیک سے دیکھتے ہیں کہ اتنے زیادہ پریشر کے باوجود ایران جو ہو اس قدر سربلند اور طاقتور ہے تو دنگ رہ جاتے ہیں۔ بہت سارے طاقتور ممالک میں جن کا نام نہیں لینا چاہتا، جب وہ ایران آتے ہیں اور ہمارے حکام کے ساتھ نزدیک سے ملاقات کرتے ہیں، وہ تو صراحت کے ساتھ، صریحاً یا صراحت علی الاعلان وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ کے برتاؤ، آپ کی استقامت اور آپ کے جذبے کو دیکھ کر ہمارے بیچ میں جذبہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم امریکہ کے خلاف اٹھ کھڑے ہیں۔ ہم ایک طرف امریکہ کے ساتھ لڑنے میں مصروف ہیں اور دوسری طرف اپنے ملک کو بنانے میں۔ آقا میں چشمدید گواہ ہوں، بیکاز میں انقلاب کے بعد کو 20 مرتبہ ایران جا چکا ہوں، میں نے اپنی آنکھوں سے یہ ثمرات دیکھے ہیں۔ میرا اگلا سوال یہ ہے کہ گوادر اور یہ جو مارکیٹس بنائی ہیں بارڈرز پر، یہ بھی ایک طرح سے ٹورزم کے حوالے سے بہت یعنی کنٹریبیوٹری فیکٹرز ہو سکتی ہیں۔ مجھے یہ فرمائیے گا کہ ٹیررزم نے بھی پاکستان اور ایران میں سیاحت کو بہت نقصان پہنچایا ہے۔ کیا اب ہم اس پوزیشن میں ہیں کہ ان دہشت گردوں کا کلا کما کر کے ہم باہمی سیاحت کو اور ثقافت کو پروموٹ کر سکیں؟ یقیناً عالم اسلام کے یعنی اسلامی ممالک جو مشکلات میں سے ایک جو وہ اسلامی فوبیا ہے۔ میں نے نشست میں اس بارے میں بھی بات چیت اور میں نے اپنی بات چیت میں اپنی گفتگو میں آپ کے جو صدر صاحب ہیں ان سے بھی اس بارے میں بات کی اور انہوں نے بہت اسلامی فوبیا کے حوالے سے بہت اچھے نکات پہ اشارہ کیا۔ ہمیں آپ سے دو طرفہ تعاون اور اپنی بھرپور طاقت کے ساتھ اس ٹیررزم کا مقابلہ کرنا ہوگا۔ اور ٹیررزم صرف انسانی دھچکا نہیں ہے بلکہ یہ بشریت اور انسانیت اور اس کے تشخص پر بھی ایک کاری ضرب ہے۔ آقا مجھے آپ کی مصروفیات کا اندازہ ہے، میں معافی چاہتا ہوں طوالت ہو گئی۔ آخری سوال میں آپ سے پوچھوں گا، اسلاموفوبیا کی آپ نے بات کی ہے، یہ قرآن پاک کی بے حرمتی سے بات شروع کر لیں یا آپ حجاب سے، ان کو ہمارے حجاب پر اعتراض ہے، اپنی ننز کے حجاب اتارنے کے لیے تیار نہیں ہے، یہ جو منافقت ہے اس کے بارے میں کچھ فرما دیجیے۔ بله بگید که مغرب کا برتاؤ تمام شعبوں میں جو ہے وہ تناقض کا شکار ہے۔ دچار تناقض ہے، مطلب وہ یہ آزادی بیان کا وہ پرچار کرتے ہیں لیکن قرآن پاک جو آزادی کا ایک علم بردار ہے، آزادی بیان کا ایک علم بردار ہے، جب اس کی توہین کی بات آتی ہے تو وہاں وہ خاموش ہو جاتے ہیں۔ جب آزادی بیان کی وہ حمایت کرتے ہیں تو قرآن پاک جو اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام ہے یا ان کی بات چیت ہے، ان کے وحی ہے، ان پر جو نازل ہوئی ہے، ان کے آیات اللہ تعالیٰ کے جو کلام پاک ہے، تو اس کے بیان پر وہ کیوں اعتراض کرتے ہیں، اس کی آزادی پر کیوں وہ بیان کرتے ہیں؟ حجاب کے حوالے سے بھی اسی طرح کا ان کی جو برتاؤ ہو وہ اسی طرح کا ہے۔ اگر ایرانی عوام جو ہے وہ امریکہ کی پیروی کرے تو وہ ایرانی عوام کے تمام برتاؤ، ان کے حجاب سب وہ تائید کریں گے۔ صرف ان کا مشکل، ان کا پرابلم یہ ہے کہ وہ ایرانی عوام ان سے مقابلہ کرتی ہے۔ میں آپ کے ویورز کا اور آپ کا بہت شکر گزار ہوں، آپ کی اتنی پیاری شخصیت، جتنے اس میڈیا کے حوالے سے اتنی آپ کی جو شخصیت ہے اس کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ Thank you very much. کالے متشکر آقا ہے۔